मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आइएगा आज की इस वीडियो के अंदर बताऊंगा अल्लाह जब अपने बंदों से राज़ी होता है तो ये 11 निशानियां ज़ाहिर करता है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आपके अंदर इन 11 निशानियों में से एक निशानी भी अगर आपके अंदर ज़ाहिर हो तो समझ जाना अल्लाह आपसे राज़ी है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, अब वो 11 निशानियां कौन कौन सी है, बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। प्यारे दोस्तों, अब आइएगा वो 11 निशानियां कौन कौन सी हैं, समाअत फरमाइएगा। प्यारे दोस्तों, नंबर 1, सबसे पहली निशानी, अल्लाह पाक जिसको दीन की समझ अता फरमाता है उसे दीन से जोड़ देता है और उसे अपना महबूब बना लेता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक तुम्हारे दरमियान अखलाक भी तकसीम करता है। जिस तरह अल्लाह ताला रिज़्क़ तकसीम करता है, अल्लाह पाक दुनिया उसको भी देता है जो अल्लाह पाक का प्यारा हो या ना हो, लेकिन अल्लाह पाक दीन की समझ सिर्फ उसे देता है जो अल्लाह पाक का महबूब होता है। इबादत की मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, अल्लाह पाक की मोहब्बत, अल्लाह के ज़िक्र से मोहब्बत, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजने का शौक़ और तड़प, ये वो चीज़ है जो इस बात की निशानी है कि अल्लाह ने उसे बहुत ही प्यारा बना लिया है और अपने करीब कर लिया है। प्यारे दोस्तों, अब आइएगा नंबर 2। नंबर 2 पर आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह जिसे अपना महबूब बनाता है तो फिर उस पर थोड़ी सी आजमाइश भी डालता है। यानी अल्लाह पाक देखना ये चाहता है कि ये बंदा मेरे फैसले पर राज़ी होता भी है या नहीं, और अगर जो बंदा राज़ी हो जाए तो अल्लाह पाक उसे दुनिया में भी राज़ी रहता है। अल्लाह पाक उससे दुनिया में भी राज़ी रहता है और आखिरत में भी राज़ी रहता है। और अगर जो बंदा उस वक्त मायूस होकर ये शिकायत करने लगे कि ये क्या हो गया मेरे साथ, मैं तो नमाज भी पढ़ता हूँ, कुरान पाक की तिलावत भी करता हूँ और मेरे ऊपर ये मुसीबत क्यों आ गई, मैं तो दीन का मददगार हूँ, फिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। तो दोस्तों, ऐसा नहीं होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा सोचना गलत है, ऐसा नहीं सोचना चाहिए। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि आप बड़ी तौहीद की बातें करते हैं तो आपको इतनी बुरी तरह से मार क्यों पड़ी है। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम भी तो बाज़ार जाकर बर्तन खरीदने से पहले उसे बजाकर देखते हो कि मिट्टी सही तरह से पकी है या नहीं। बस इसी तरह अल्लाह ने मुझे आजमाया। उसके बाद यही वो गुलाम था कि जिसका रंग भी काला था, मोटे मोटे होठ थे, जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैं जन्नत में जा रहा था तब मुझे मेराज कराई गई तो आगे आगे किसी के चलने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन है। जवाब मिला कि ये बिलाल हबशी हैं जो आपके आगे चल रहे हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब वापस आ गए तो हयात बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि तुम कौन सा अमल करते हो। तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि आपने ही तो फरमाया था कि हर वक्त बावुज़ू रहा करो, तो मैं हर वक्त वज़ू की हालत में रहता हूँ और जब भी मैं बेवज़ू होता हूँ तो उस वक्त मैं फिर से वज़ू कर लेता हूँ और जब मैं वज़ू करता हूँ तो 2 रकात नमाज पढ़ लेता हूँ। यही वजह है कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चलते ज़मीन पर हैं और कदमों की आहट जन्नत में सुनाई देती है। तो आजमाइश अल्लाह पाक की मोहब्बत की दूसरी निशानी है। इसलिए अगर कोई भी परेशानी हो उसका ये मतलब नहीं होता कि पता नहीं मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। अल्लाह पाक अपने प्यारों को ही आजमाता है। तीसरी निशानी, प्यारे दोस्तों, अब आइएगा नंबर 3। तीसरी निशानी तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। निशानी यह है जिससे पता चलता है कि अल्लाह पाक जिससे राज़ी हो, और अल्लाह पाक जब किसी से मोहब्बत करता है तो अल्लाह फरमाता है, ए जिब्राइल, मैंने आज इस बंदे को अपना महबूब बना लिया है, तुम भी उसे अपना महबूब बना लो। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी उस बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं। फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि आसमान के तमाम फरिश्तों को खबर दे दो कि ये अल्लाह का प्यारा बंदा बन गया है। प्यारे दोस्तों, तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान के तमाम फरिश्तों और तमाम नूरानी मखलूक भी उससे मोहब्बत करते हैं और सातों आसमान के फरिश्ते उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर एक फ़रिश्ता आसमान से दुनिया में आता है और ऐलान करता है
کہ اے لوگو فلاں شخص اللہ کا محبوب بندہ ہے، حضرت جبریل علیہ السلام اور تمام آسمانوں کے لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، تو تم بھی اس سے محبت کرو۔ اور پھر دنیا والوں کے دلوں میں اللہ پاک اس بندے کی محبت ڈال دیتا ہے، تو اس لیے دنیا میں ایسے کام ضرور کرو جس کو کرنے سے اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ پیارے دوستو، ہمیں اپنا محبوب بنا لے، انشاءاللہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ پیارے دوستو، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب بندے کی نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو انسان کے سامنے یہ نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ پیارے دوستو، نمبر 1، جب انسان کی نیکی قبول ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے اس کے چہرے پر عجیب سی رونق آ جاتی ہے، یعنی وہ انسان دنیا کے سامنے اپنی خوشی کا اظہار اپنی مسکراہٹ اور بشارت کے ساتھ کرتا ہے۔ وہ ہر وقت خوش رہتا ہے، بلکہ اس کو دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ اس دنیا میں اس سے بڑا کوئی سکون اور وقار والا کوئی نہیں ہے۔ پیارے دوستو، ایسا لگتا ہے کہ اسے دنیا کا کوئی غم ہی نہ ہو۔ یہ خوشی ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی۔ پیارے دوستو، نمبر 2، اس کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی ہر وقت اللہ کے وعدوں پر امید رکھتا ہے۔ اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، لیکن اس کے دل میں اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اس کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی۔ اور یہ یاد رکھنا کہ امیر انسان مال سے نہیں بنتا، بلکہ امیر ہمیشہ دل سے بنتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی کو پیر کے نیچے رکھنا چاہیے۔ اگر سر پر چڑھاؤ گے تو وہ قبر بن جائے گی، اور زندگی زندہ لوگوں کی ہوتی ہے، قبر زندہ لوگوں کی نہیں ہوتی۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 3، جب کسی کی نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو اس کے جسم میں نیکی کی طاقت آ جاتی ہے اور شیطان اسے گمراہ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ شیطان سے بچنے کی قوت انسان کے جسم میں پیدا کر دیتا ہے۔ اب آئیے گا نمبر 4، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت پیدا کر دیتا ہے۔ یہ چاہے لوگوں پر کتنا بھی خرچ کرے، ضرورت مندوں کو کتنا بھی بانٹے، اس کی دولت میں کمی نہیں آتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نصیب کا رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو اس کی موت۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 5، لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے، یعنی جب اللہ اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس وقت اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 6، ایک مرتبہ بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، اے موسیٰ، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ ہم سے راضی ہے یا نہیں؟ آپ تو کوہ طور پر اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے جاتے ہیں، تو آپ اللہ پاک سے پوچھنا۔ پیارے دوستو، جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے تو اللہ سے پوچھا کہ اے اللہ، میری قوم مجھ سے پوچھتی ہے کہ کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ ہم سے راضی ہے یا نہیں؟ تو اللہ پاک نے کیا خوب فرمایا کہ جب تم یہ دیکھو کہ میں اپنے بندوں کو اپنی اطاعت اور بندگی کے لیے آمادہ کر رہا ہوں اور اسے گناہوں سے دور کر رہا ہوں، تو یہی میری اس سے خوش اور راضی ہونے کی نشانی ہے۔ کتنا بڑا آسان طریقہ ہے یہ معلوم کرنے کا کہ کیا اللہ ہم سے راضی ہے یا نہیں۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 7، مساکین کی محبت۔ ایک روایت میں یہ ملتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کیا کہ پروردگار، اپنے بندے سے تیرے خوش رہنے کی کیا نشانیاں ہیں؟ پیارے دوستو، تو اللہ پاک نے ان پر وحی نازل فرمائی کہ اے موسیٰ، جب تم اپنے دل میں مساکین کی محبت اور ظالمین سے نفرت کو محسوس کرو تو سمجھ لینا کہ میں راضی ہوں۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 8، پریشانی اور بیماری کی صورت میں اگر اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش یا انعام ہو تو اسے کوئی کیسے پہچانے گا؟ مثلاً ایک آدمی پر بیماریاں پریشانیاں آئی ہیں تو وہ پریشانی اور بیماری سزا بھی ہو سکتی ہے اور آزمائش بھی ہو سکتی ہے، اور وہ انعام بھی ہو سکتا ہے۔ اگر بیماری پریشانی میں اس کو تکلیف ہو رہی ہے اور اس حالت میں اللہ پاک سے شکایت کر رہا ہے تو یہ بیماری اور پریشانی ایک سزا کے طور پر مانی جائے گی، اور اگر وہ بیمار اور پریشانی میں اللہ پاک کا شکر ادا کر رہا ہے، اللہ سے رجوع کر رہا ہے کہ آئی ہوئی مصیبت اور پریشانی اس کے لیے انعام ہوگی، تو دوستو یہ اللہ کے راضی ہونے کی 11 نشانیاں ہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ پیارے دوستو، ویڈیو پسند آئے تو آگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔